अस्सलामुअलैकुम जनाब, आग के अंदर ये वीडियो बना रहा हूँ। आखिर में इसमें आपको थोड़े से व्यूज़ वगैरह भी दिखाएंगे और आप एंजॉय भी करना। लेकिन फ़िलहाल ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि आपको पता है कि जो जंग बंदी हुई थी, सीज़ फायर इंडिया पाकिस्तान के दरमियान, वो 14 तारीख तक हुआ था। आज फिर मीटिंग हुई और आज ये ख़तरा था कि शायद मज़ीद बात आगे ना बढ़े और फिर जंगी हालात पैदा हो जाएं। लेकिन आज जो मीटिंग हुई है सीज़ फायर के हवाले से, उसमें फिर 4 दिन की जो एक्सटेंशन हो गई है। यानी कि अब जो सीज़ फायर के हवाले से जो बयान हुआ है ना, उसमें ये कहा गया है कि अब 18 मई तक जंग नहीं होगी। यानी कि 4 दिन और उन्होंने बढ़ा दिए, 14 की बजाय 18 मई तक जंग बंदी के ऊपर वो बातचीत हुई है दोनों DGMOs की। तो उन्होंने ये कहा है कि बयान नहीं हुआ। लेकिन सर जी, इस पे बात पे ना जाना, ये तो हम आपको कानूनी वो बता रहे हैं ना कि बिल्कुल ब्रेकिंग न्यूज़ है कि 18 मई तक जंग बंदी हो गई है दोबारा, ठीक है। लेकिन कुछ लोग होते हैं नाकाबिले एतबार, ठीक, तो उनमें से ये भी मोदी का भी जो है ये भी नाकाबिले एतबार है। यानी इसको मैं अरबी में कहता हूँ साकितुल इतबार, जिसका इतबार उठ जाए, ये मोदी उनमें शामिल है। और हमारे पाकिस्तान में भी एक मोदी है जिसका कोई लोग इतबार नहीं करता, यू टर्न वाला, ठीक। तो ये ख़बर आपको हमने कहा सबसे पहले बता दें कि जो मुआहदा हुआ है वो 18 मई तक हो गया है। आगे अगर कोई लड़ाई होती है नहीं होती ये अलग बात है, लेकिन इसकी एक खिलाफ वर्जी मोदी साहब कर रहे हैं। वो खिलाफ वर्जी ये कर रहे हैं कि बगलियार डैम के ऊपर जनाब उसने वो उनके दरवाज़े बंद कर दिए हैं, गेट बंद कर दिए हैं और पानी बंद कर दिया है, ठीक है। तो ये खिलाफ वर्जी है और इसको पाकिस्तान ने एक स्टैंडिंग आर्डर है, एक मुस्तकिल आर्डर है। ये मेरी बैग पे आप माल रोड देख रहे हैं, ठीक है, ये बैग पे। तो एक मुस्तकिल आर्डर है कि जनाब अगर आपने पानी बंद किया तो हम इसको ऐलान जंग समझेंगे। ये हमारा एक आर्डर है ना, तो इसलिए ऐलान जंग तो है। उन्होंने फिर वाटर बंद किया, ऐलान जंग तो है। चलें, एक बात तो ये हो गई। अब अगली बात जी, अगली बात ये है कि शहबाज शरीफ साहब, कल आपने देखा कि वो चुविंडा के महाज पे गए, पसरूर गए, सियालकोट गए और बॉर्डर के ऊपर खड़े होकर मोदी का नाम लेके ललकारा कि ओए मोदी, अमन चाहते हो तो अमन, लड़ाई चाहते हो तो लड़ाई, अब हम तुम्हारा सफाया कर देंगे। ये जनाब बड़ी ज़बरदस्त बातें की हैं उन्होंने। जैसे हाफिज़ मुनीर साहब की बातें आपको याद है ना कि कम मिन फ़ियतिन कलीलतिन गालबत फ़ियतन कसीरतन, कि कुछ दुनिया में ऐसे भी होता है कि छोटे गिरोह और छोटी जमातें बड़े गिरोह और बड़ी जमातों पे गालिब आ जाते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आसिम मुनीर साहब सब हमारे हीरो हैं जी। अच्छा जी, एक और ख़बर है, ये दरमियान में मुझे याद आ गई। कामरान बशीर मसीह पायलट एक मशहूर हो रहा है ना कि उसने जी बड़ा वो किया है, लोग उसके लिए इनामात का भी ऐलान कर रहे हैं। हमने अपने ज़राए से पता किया है, आर्मी के ज़राए से, तो उन्होंने कहा जी कि इस नाम का बंदा कोई हमारी पिक्चर में नहीं है, कोई कामरान बशीर पायलट नहीं है जिसके बारे में ये कहा जा रहा है कि उसने जनाब राफेल मिज़ाइल गिराया है। तो मैंने फिर उनसे दूसरा सवाल किया कि आप मुझे उन हीरोज़ के नाम बता सकते हैं कि जिन्होंने राफेल त्यारे गिराए। तो उन्होंने कहा जी नहीं, ये अभी सीक्रेट है, अभी हम इनके नाम पब्लिक नहीं कर सकते, हमारे ऊपर ये अभी पाबंदी है। तो दोस्तों, ये मैं आपको वाज़ेह कर दूं कि कामरान बशीर पायलट के हवाले से जो अफवाहें फैल रही हैं कि वो जी मुसलमान हो गया है, उसने जहाज़ गिराया है, जहाज़ गिराने से पहले उसने कहा था कि या अल्लाह मैं वापस आ गया तो मुसलमान हो जाऊंगा, ये सब स्टोरियां हैं। इसकी अभी कोई तहकीक नहीं हुई,
کوئی حقیقت نہیں ہے اس کی، ٹھیک ہے، یہ آپ نوٹ کر لیں۔ اور باقی جو ہمارے ہیرو ہیں وہ تو سر ہیرو ہیں، وہ بعد میں آپ منظر عام پہ آئیں گے انشاءاللہ آئیں گے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ہماری آرمی کے اندر وہ پالیسی نہیں ہوتی جو نیزہ بازی کے حوالے سے ہوتی ہے کہ انہیں جی نیزہ سٹے ہے تو انہیں پیسے دیو، ٹھیک ہے نا۔ تو پاکستان کی نیوی کی اور آرمی کی اور ایئر فورس کی جائنٹس ایفرٹس ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اس کا کریڈٹ شہباز شریف کے بقول سید عاصم منیر جو ان کے فوج کے سربراہ ہیں۔ دیکھیں اب کوئی بھی حکومت کا مسئلہ ہوگا نا، آج وہ کتنا پیٹرول سستا کرتے ہیں، مہنگا کرتے ہیں، شہباز شریف صاحب کو برا کہا جائے گا، سستا کرتے ہیں ان کو اچھا کہا جائے گا۔ تو یہ کیونکہ بس شہباز شریف حکومت کی چلا رہے ہیں، آرمی کی جو بس ہے وہ سید حافظ عاصم منیر صاحب چلا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس لیے وہ سارا کریڈٹ ڈسکریڈٹ جو ہوتا ہے وہ اس کو جاتا ہے۔ آ جائیں، یہ دیکھیں پاکستان کے حوالے سے وہ بنا رہے ہیں خبریں، انڈیا کو ہم نے ٹھوکا ہے نا، انڈیا کو ٹھوکا ہے، یہ انڈیا کو ہم نے کیسا ٹھوکا ہے؟ بڑا زبردست ٹھوکا ہے ہم نے، انشاءاللہ ہاں جی، ہاں جی، وہ کہتے تھے ہم پاکستان کو مٹا دیں گے، ہاں نہیں ہو سکتا نا، نسل بھی ایسے نہیں کر سکتی، آنے والی نسل بھی ان کے ایسے نہیں کر سکتی۔ ہاں جی ہاں جی، تو پاک فوج کے حق میں نعرہ لگاؤ نا، پاکستان پاکستان۔ یہ بھی بڑا خوبصورت پورشن ہے اس کا، یہ سامنے جناح لائبریری ہے کافی بڑی، اور کو پتہ ہے جناح باغ ویسے بھی لاہور کا سب سے پرانا اور بڑا باغ ہے۔ تو یہ دیکھیں، یہ ادھر پھولوں بڑے ڈیزائن سے بنائے گئے ہیں سارے، یہ اچھا لگ رہا ہے نا آپ کو؟ ٹھیک ہے، بہت اچھا لگ رہا ہے۔ السلام علیکم، ٹھیک ہے، آپ کی تصویر بنا لیے، ناراض تو نہیں؟ یہ ادھر آج باغ جناح کی سیر کے لیے دل کر رہا تھا، تو میں ادھر شیرٹن ہوٹل سے نکلا ہوں اور یہ آگے ہوں، یہ 12 دری ہے، یہ پیچھے دیکھیں یہ چار خانے بنے ہوئے ہیں، تو یہ 12 دری ادھر کی بنی ہوئی ہے یہ، ٹھیک ہے۔ تو یہ مغلیہ طرز پہ انہوں نے تھوڑا سا بنایا ہوا ہے، میں اس کے مزید بھی آپ کو دکھاتا ہوں تھوڑا سا۔ ادھر ایک بانسری والا بانسری بجا رہا تھا، تو میں نے کہا تھوڑا سا ان کو آپ کو دکھا دوں۔ یہ آپ نے دیکھا ہے گانا، تم پاس آئے ذرا مسکرائے یہ گانا لگا ہوا ہے سر جی، بہت پیارا ماحول ہے اس وقت نا، یہ اتنا پیارا ماحول ہے کہ میں آپ کو یقین کرو لفظوں میں بتا ہی نہیں سکتا۔ اچھا، یہ سارا نا دل کا موسم ہوتا ہے، آپ کا اگر دل کا موسم بہت اچھا ہے نا تو آپ کو یہ باغ و بہار اور یہ ساری چیزیں بہت اچھی لگیں گی، لیکن دل کا موسم اچھا نہیں ہے تو پھر ظاہر ہے آپ کو پھر تو کوئی چیز بھی نہیں اچھی لگتی۔ تو ویسے کہتے ہیں جی کہ بندے کی صحت اچھی ہو تو کانٹوں پہ بھی نیند آ جاتی ہے، اور طبیعت خراب ہو تو محل میں بھی نہیں آتی، ہوتا ہے نا۔ یہ دیکھیں، یہ پانی کا سسٹم انہوں نے کیا ہوا ہے، فوارے اس وقت بند ہیں، لیکن یہ ادھر بھی دیکھیں، اور یہ دوسری طرف ہے،
یہ دیکھا بہت خوبصورتی ہے. یہ بہت پیارا باغ ہے جناح کا پورشن ہے یہ والا. جب بھی آپ آئیں تو یہ ضرور دیکھیں, آپ کو مزہ آئے گا بالکل. ٹھیک.